ماشاءالله ګلولي خان خو بیا په انګلیش باندې حد کړی دی. یو پرینک ورسره شوی دی، یو پښتون ځان نه انګریز جوړ کړی دی او د ده شاپ ته ورغلی دی. هلته بیا څه وشي دغه ویډیو راسره وګورئ. خو د دې نه مخکې دا خبره کول غواړم چې دا ویډیو صرف او صرف ستاسو د انټرټینمنټ لپاره ده. هغه مخکې چې کومه ما ویډیو شیر کړې وه نو ګلولي خان به یې په خپل پیج باندې هم شیر کړې وه. د هغوی ډېره زیاته شکریه هم ادا کوم. دا ویډیو راسره وګورئ. په اخره کې ګلولي خان به ته او ټولو پښتنو ته یو پیغام ورکول غواړم. دغه ویډیو وګورئ. ओए जिंदाबाद फॉर यू. अभी इसको पाकिस्तान में भी फॉर यू में करेंगे, ये मेक्सिको में फॉर यू में है ना. अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, आज एक प्रैंक कर रहा हूँ नायाब ड्राई फ्रूट वालों के साथ, गुलवली खान के साथ अंग्रेज़ बन के, क्योंकि हमारे पाकिस्तान के लोग अंग्रेज़ों से बहुत मुतासिर होते हैं, लेकिन आज हम भी अंग्रेज़ बन करके लेकिन मेरे पास एक चीज़ है, एक बंदा है वो प्रैंक कामयाब करेगा. वो कौन है? वो अहमद भाई. What do you want to say about these people? We are going to Jaya dry fruit and take a prank. Yeah. मेक्सिको. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलवली. गिफ्ट फेंकने वाला. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलवली खान. ये है नायाब ड्राई फ्रूट रेल शॉपिंग प्लाजा कारखानों मार्केट पेशावर. ये मेक्सिको से आया है. इनसे हम क्वेश्चन करेंगे कि ये कौन सी ड्राई फ्रूट है. आपने सही जवाब दिए तो हम आपको गिफ्ट देंगे, ये वाला गिफ्ट देंगे आपको, ठीक है. अगर आप लोगों ने सही जवाब दिए, he says they will give you this gift. Your सही आंसर this one gift. He says you give the right answer, then we take this gift. ओके. गिफ्ट अभी चेक कराते हैं इनको. ये मेक्सिको से आए हैं ये लोग. मेक्सिको में इनने हमारी वीडियो देखी है और पाकिस्तान आया है. यहाँ इनको बहुत अच्छा लगा. इनसे और भी बात करेंगे, वो खुद फिर बोलेंगे. अच्छा, सबसे पहले तो आप ये बताओ, किधर गए तर्जुमान? आप सबसे पहले ये बताओ कि आप पेशावर आए हो, पेशावर में सारे पठान हैं, कैसा लगा आपको पेशावर और नायाब ड्राई फ्रूट? He says you come to Peshawar, Pakistan, and how the Pathan and how is the taking your Pathan are amazing people. I have never seen before like these people. They are very hospitable people. And my wife is also from Pakistan. I love Pakistani people. My friend told me that their shop they have many type of dry fruit, Gulwali Khan. So I came here for Gulwali Khan. Thank you. I just came here only for you. ओए जिंदाबाद फॉर यू. अभी इसको पाकिस्तान में भी फॉर यू में करेंगे. ये मेक्सिको में फॉर यू में है ना. अभी पाकिस्तान के अंदर इसको हम फॉर यू पे कराएंगे. And I love you too. हाँ, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया. आपको we will come up day after tomorrow with 15 people from Mexico. Okay, come to the 15 people. All KPK नायाब ड्राई फ्रूट विजिट. इंशाल्लाह यहाँ पे आपको नायाब फ्रूट दिखाएंगे जो जगह पे पाकिस्तान में नहीं मिलेंगे, ठीक है. इनसे अभी पूछेंगे कि ये क्या है. आंसर सही दिए तो गिफ्ट भी देंगे. दिस चिक your answer good is dry fruit gift. they gave you gift. What is this? This is a सवाल पहले छोटे से करेंगे. ये क्या है? What is this? Dry fruit. Which one dry fruit is this? What Tell the name. Dry fruit. Banana. No, गलत आंसर. Banana. Wrong answer. Wrong. There is no. It's peach. जिसको पश्तो में शमतालान कहते हैं. शमतालान में भी उखोड़ल पीज है. Peach. Amazing dry fruit. Amazing. No Mexico, no USA. You रकम dry fruit. Yes. Your Peshawar different dry fruit. हाँ, बहुत अच्छा dry fruit है यहाँ का. मेरा कहने का मतलब ये है कि मेक्सिको में इस तरह नायाब dry fruit नहीं He मिलता. says in no country, only Pakistan is really good. No. हाँ, this one question answer सही नहीं दिए. दोबारा इनको कोशिश कर दे कि और चीज दिखाए जिसको इनको जो है ना थोड़ी सी वो मिले कि हमने कुछ चीज दी है. सही है ना. अभी दूसरा सवाल पूछते हैं. बलशेरा वाला लगा बोलेगा वहाँ. He trying to you in another dry fruit. If you don't don't give you gift. So please try to right answer and give it a gift. Yes, gift for me everything. दादी زوی دې ده. Ah.
your son? Your brother? Chef? Father. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलवली खान, ये है नायाब ड्राई फ्रूट रेल शॉपिंग प्लाजा, कारखानो मार्केट, पेशावर. This brother, this is son, come to Mexico, नायाब ड्राई फ्रूट, welcome the Peshawar Patan area. This one check one dry fruit. Answer is good. Dry fruit इंशाल्लाह आपको मिलेंगे गिफ्ट में, ठीक है. This check. This one check. Check this. Try to right answer. Right answer. This one gift. हाँ? Watermelon. Watermelon किस चीज को कहते हैं? खरबूजा. इनने जवाब जीत लिए. बिल्कुल इनका सवाल सही है. This is a gift for you. Pakistan is the gift. हाँ, very good. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. دا ویډیو مو کتله یقینا چې تاسو به خوښ شوي وي. ګلولي خان دوکه شوی دی په دغه پښتون رور باندې چې هغه ته ځان نه انګریز جوړ کړی و چې زه د میکسیکو نه راغلی یم. نو دغه ویډیو تاسو وکتله، دا صرف او صرف د انټرټینمنټ لپاره وه. سیریسي ماخلئ. انشاءالله چې ګلولي خان سره ملاقات به کومه، ځکه چې یو ډېر زیات ښه انسان دی، یو بهترین اخلاق والا دی. ګلولي خان ته هم دغه پیغام ورکوم چې همدغه شان ته د خپل مهنت جاري ساته، همدغه شان په ښه اخلاقو دغه خپل کسټمر سره، د ټولو پښتنو سره او نور چې څومره خلک ستا د شاپ ته راځي د هغوی سره په ښه اخلاقو باندې همدغه شان چلیږه. الله تعالی دې نور هم کامیاب کا. او ټولو پښتنو ته دغه درخواست کوم چې کله هم تاسو څه کاروبار کوئ، تاسو څه دکان وي یا د چا سره ستاسو ډیل راځي، نو د اخلاقو نه کار اخلئ. په اخلاقو باندې هر څه میلاویږي. یقینا چې ټول نه بهترین چیز اخلاق دی. د کوم انسان چې اخلاق ښه وي، الله تعالی هغه ته کامیابي ورکوي، الله تعالی هغه ته خوشحالي ورکوي او هغه ته الله تعالی په دغه خپل فیلډ کې یو عزت ورکوي. نو ګلولي خان یو ډیر د ښه اخلاقو مالک دی. الله تعالی دې خوشحاله او آباد ساتي. الله تعالی دې نور هم کامیاب کړي. ټول پښتانه ته الله تعالی ترقي ورکړي. دغه ویډیو سره مخکې شیر کړئ. ډیره مننه کوم دا وخت راکولو. انشاءالله د ګلولي خان سره ملاقات ضرور کیږي. هغه هم تاسو ته په دې سکرین باندې ښایم. ډیره مننه کوم دا وخت راکولو. د لوی الله پامان.